बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज़ के साथ मैं हूं अनीका निसार। नाज़रीन, एक तरफ ग्रैंड ऑपोजिशन अलायंस बनने की तैयारियां चल रही हैं। पाकिस्तान की सारी ऑपोजिशन जमातें एक पेज पर नजर आ रही हैं, सिवाय JUI के, जहां अभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और JUI के अंदर जो मामलात तय पाने हैं वो क्लैरिटी के साथ अभी सामने नहीं आ रहे हैं। दो इशूज जो कि बकौल सेनेटर कामरान मुर्तजा साहब, जो कि उन्होंने मेरे अपने शो में बताया कि दो इशूज हैं, वो दो इशूज का जवाब अभी तक PTI की तरफ से नहीं आ रहा। PTI कहती है कि जब तक मुलाकात नहीं कराई जाएगी खान साहब के साथ, तब तक किस तरीके से हम जवाब दे सकेंगे, अहम मौजू तो है, लेकिन इसकी वजह से ग्रैंड ऑपोजिशन अलायंस क्या तातुल का या ताखीर का शिकार होगा या नहीं होगा। अभी फ्राइडे को एक अहम मुलाकात हुई। उस अहम मुलाकात में KPK हाउस में मुख्तलिफ जमातों ने, अपोजिशन की मुख्तलिफ जमातों ने कुछ चीजें तय की हैं। वो चीजें क्या तय हुई हैं उस हवाले से भी बात करेंगे। लेकिन क्या ये ग्रैंड ऑपोजिशन अलायंस हुकूमत को खटक रहा है या नहीं खटक रहा, अब ये सवाल हो रहा है, स्पेशली उस टाइम के बाद से जब एक सेमिनार था जो कि अरेंज किया हुआ था सारी अपोजिशन जमातों ने, और उसमें मुख्तलिफ शोबाए जिंदगी के लोगों को बुलाया हुआ था। होटल बंद होता है और होटल में फिर लीडरान फैलांग कर जाते हैं और फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। तो सूरत हाल कुछ ऐसी है कि ऑपोजिशन की तरफ से, बल्कि JUI की तरफ से ये कह दिया गया कि अगर ये ना होता तो हुकूमत ने जो हमें फ्री मशहूरी दी है ये हमें ना मिलती इस तरह से। सो सक्सेसफुल करने में हुकूमत का भी क्या, समटाइम्स थिंग्स गो ओवरकिल। लेकिन इरफान सिद्दीकी साहब फरमाते हैं कि ऐसी ग्रैंड ऑपोजिशन अलायंस एक आईनी हक है, एक जमहूरी हक है, जमहूरी अमल का हिस्सा भी है, हुकूमत को कोई मसला नहीं। जहां तक अपोजिशन अलायंस का ताल्लुक है, ये एक जमहूरी अमल है। अपोजिशन की जमातें इश्तराके अमल करती रहती हैं, माजी में भी होता रहता है, और अब भी अगर ऐसा होता है किसी जमहूरी उसूल की बुनियाद पर, तो बिल्कुल उसको खुशामदेद कहना चाहिए और उसमें कोई ऐसी परेशानी की बात नहीं है। नहीं समझते हैं कि ये अलायंस हमारे लिए या हुकूमत के लिए या निजाम के लिए कोई खतरा बन सकता है। अभी मेरे प्रोग्राम में राना सनाउल्लाह साहब ने भी ये फरमा दिया था कि ये इस तरह का ग्रैंड ऑपोजिशन अलायंस बने तो अच्छी बात है। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की चढ़ दौड़ने की स्ट्रेटजी है उससे हट के मामला होगा। अब ये हुकूमत का मौकफ है, लेकिन साथ ही हुकूमत के ही एक अहम लीडर, PMLN के अहम लीडर अमीर मकाम साहब ने कह दिया कि किस बात पर, कोई एजेंडा, कोई डिमांड, क्या डिमांड है, अवाम के लिए है या फिर अपनी सियासत के लिए सारा मामला, वो भी सुन लें। अभी हम सुन रहे हैं कि बड़ा तारीख शुरू होने वाला है, ग्रैंड अलायंस बनने वाला है ईद के बाद, मगर अभी लोग समझते हैं कि उसका एजेंडा क्या है, अवाम को देने के लिए बनना है या अपने जाती मकासद के लिए बनना है। बात ये बताए कि उस अलायंस से अवाम को क्या दिया जा रहा है। अवाम अभी महसूस कर रहे हैं क्या हमें सिर्फ इस्तेमाल किया जा रहा है जिस तरह पहले इस्तेमाल किया। अब सूरत हाल ये है कि हुकूमत को मसला नहीं है, एक मौकफ ये है, लेकिन किस लिए बन रहा है ये सवाल जरूर उठाया जा रहा है। मसला ये भी है कि कोई भी जमात जब ऑपोजिशन में होती है तो वो अवाम की बात कम करती है और सियासत में आने की बात ज्यादा करती है। क्या ये ग्रैंड ऑपोजिशन अलायंस भी इसी हवाले से बनेगा या नहीं बनेगा, विल डिस्कस दिस। लेकिन उसके साथ साथ एक और इंपॉर्टेंट इशू है, कल IMF की टीम ने आना और $7 अरब का जो प्रोग्राम है उसके अंदर से $1 अरब मिलने के इम्कानात बड़े कवी होते जा रहे हैं। हुकूमत कह रही है हमने जितनी भी रिक्वायरमेंट्स थी IMF की वो पूरी कर दी हैं, और ना सिर्फ वो, हमने महंगाई की बढ़ने की शरह यानी इन्फ्लेशन को भी कम कर दिया है। डबल डिजिट्स जो कि हिस्ट्री की हाईएस्ट सतह के ऊपर गई, 38% तक गई, उसको गिराकर 3% पे ले आए हैं। राना सनाउल्लाह साहब फरमा रहे हैं जो महंगाई इस वक्त है वो पैदा हो चुकी थी, जिसकी रफ्तार तकरीबन 38-40% थी, जिसे कम करके हम जो है वो अब 2-3% पे ले आए हैं। जब बात हम करते हैं तो बाद लोग कहते हैं कि जी कीमत तो उतनी ही है, और आप कह रहे हैं कि महंगाई जो है वो 40% से 4% पे आ गई है। देखिए, ये महंगाई की रफ्तार होती है कि जिसको हुकूमत कंट्रोल में रखती है। पहले उसकी रफ्तार जो है वो 40% थी, हमारे जमाने में 17-18 में वो 2-2.5% थी, अब हम उसको नीचे लेके आए हैं 4% पे। अब एक तरफ ये इकोनॉमी की बात, दूसरी तरफ इसी स्पीच के दौरान राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि एक तो हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट दोनों मिलकर माशी मामलात को हल करने की कोशिश कर रही है। एक और इंपॉर्टेंट बात जो उन्होंने फरमाई है, जो कि अभी जो मेरे साथ मेहमान हैं वो भी यही फरमाते हैं, मैं उनका तारुफ बाद में करूंगी, लेकिन वो कह रहे हैं कि सबको मिलकर सर जोड़कर बैठना पड़ेगा टू सॉल्व द इश्यूज ऑफ द कंट्री। हुकूमत मुआशी बेहतरी के लिए कोशिश कर रही है। जनरल आसिम मुनीर साहब की क़यादत में जो इस्टेब्लिशमेंट है वो भी मुल्क की इकॉनमी को बेहतर करने के लिए वो भी अपना भरपूर
کردار ادا کر رہے ہیں. اس وقت حالات وہ ہیں سب سر جوڑ کے نہ بیٹھے اور آگے نہ بڑھے تو ملک ان بحرانوں سے نہیں نکل سکتا. اگر بلوچستان میں فوج کو مضبوط نہ کیا گیا تو وہاں پھر کو بعد میں کوئی نیشنلسٹ جو ہے وہ ان کے پاس اقتدار نہیں جائے گا, وہ پھر پہاڑوں میں جو بیٹھے ہیں وہ نیچے اتریں گے. کے پی کے میں اگر خدا نہ خاصہ کوئی ایسی صورتحال ہوتی ہے تو وہاں پہ پھر کوئی گنڈا پور صاحب کی حکومت نہیں رہے گی. یہ تو اپنا بوریا بستر لپیٹ کے دوپہر کو ہی دوڑ جائیں گے. ابھی جو آخری والا بلوچستان والا پارٹ ہے یہ تو شاید پیغام ہے محمود خان اچکزئی صاحب کو, اختر مینگل صاحب کو. صورتحال کو دیکھتے ہوئے سرفراز بگٹی صاحب نے بھی اس پہ بات کی ہے, وہ میں بعد میں سناؤں گی آپ کو. لیکن یہ جو سر جوڑ کر بیٹھنے والی بات ہے یہ اس ٹائم پر سب سے ضروری ہے. کل بھی میں اپنے پروگرام میں عرض کر رہی تھی کہ ساری سیلفشنس کو دور کر کے ملیشیا ماڈل کی طرف شاید ہم لوگوں کو جانا ہی پڑے. الٹیمیٹلی ہمارے ساتھ اسی طرح کی بات کرنے والے شاہد خاقان عباسی صاحب بھی موجود ہیں, سابق وزیر اعظم ہیں, کنوینر ہیں عوام پاکستان پارٹی. شاہد صاحب تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دی پروگرام. عباس صاحب سب سے پہلے تو ذرا وہ بات کر لیتے نا, آپ لوگوں کو مشہوری دی تو حکومت نے دی نا, شاید اتنی مشہوری آپ کو ویسے نہ ملتی اگر ہوٹل بند نہ ہوتا تو. میں نے شکریہ ادا کیا سب سے پہلے حکومت کا. جی حکومت کا نہیں, وزیر اعظم کا نام لے کر وزیر قانون, وزیر داخلہ, وزیر اطلاعات. ویسے بات سچ ہے نا, اتنی مشہوری نہ ملتی آپ کو اگر یہ نہ ہوتا تو. ہم مشہوری کے متلاشی نہیں تھے. اچھا, ہم تو ایک سوچ کی بات کر رہے تھے کہ اپوزیشن اس ملک کی بیٹھ کر اپنی سوچ پر اتفاق پیدا کرے. یہ ہماری کوشش اس وقت بھی تھی, آج بھی ہے. لیکن صرف اپوزیشن نہیں بیٹھی تھی نا عباس صاحب, اس بار تو مختلف شعبہ زندگی سے لوگ بھی تھے. نہیں, وہ تو اپنی بات کرنے آئے تھے نا, ان کی رائے لے کر ہی آپ فیصلہ کرتے ہیں کہ آپ نے کیا سوچ ہونی چاہیے. تو ہم نے ہر ایک کو موقع دیا, اس میں میڈیا بھی تھا, اس میں دانشور بھی تھے, اس میں وکلاء بھی تھے, سیاسی جماعتیں بھی تھیں, سب نے بات کی آ کر. لیکن آپ کو پتا چلا کہ وہ جو کارروائی تھی وہ کہاں سے پڑی تھی؟ کیونکہ بارہا میرے پروگرام پہ بھی رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی فرمایا کہ ہم نے کوئی نہیں کیا تھا, نہ وزیر اعظم صاحب نے, نہ کابینہ نے. بات پہ یقین کرتا ہوں, انہوں نے نہیں کیا. پھر کس نے کیا؟ پر یہ کسی کو پتہ نہیں ہے. اس حکومت کی یہ خاصہ ہے, ان کو پتہ نہیں ہے کہ حکومت کون چلا رہے ہیں. یہ شور ان کو پتہ نہیں ہے یا پھر وہ والی اپنی ذمہ داری کسی کے سر پہ ڈالنا. سارے میرے دوست ہیں یا سابقہ دوست ہیں, کسی اور میں کسی کو نہیں کہتا وہ جھوٹ بولتے ہیں, لیکن حقیقت یہ ہے کہ نہیں پتا ان کو, حقیقت سے نہیں پتا. لیکن بس اب کسی سے آف دا ریکارڈ بات ہوئی اپنے سابقہ دوستوں سے؟ ضرورت ہی نہیں ہے, انہوں نے کیا جو کیا سب کے سامنے کیا. تو پھر انتظامیہ نے اکیلے کر لیا؟ نہیں, حکومت نے کیا, حکومت کرتی ہے ہمیشہ. حکومت اب ماننے کو تیار نہیں ہے تو ٹھیک ہے, نہیں مانے, کوئی فرق نہیں پڑتا. سو بیسکلی اگر حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ ہم نے نہیں کیا, پتہ نہیں کدھر سے ہو گیا, وہ غلط کہہ رہے ہیں. پھر ان کو حکومت میں ہونا نہیں چاہیے. اگر ملک دارالحکومت میں ایف سی بھی آئی ہے, رینجر بھی آئے ہیں, پولیس بھی آئی ہے, انٹیلیجنس کے ادارے بھی آئے ہیں, وہ اپنی مرضی سے آئے ہیں, کسی نے بھیجے ہیں. نہیں, وہ کہتے ہیں کہ اگر تو ہم لوگوں نے تو بولا ہوا ہے جہاں مرضی سیمینار کریں, وزیر اطلاعات صاحب کو بتائیں, وہ خود آپ کو ارینج کر کے دیں گے, تو نیکسٹ ٹائم یہ کر لیں. انہوں نے کیا تھا, ہم نے ارینج کیا تھا. اچھا, تو انہوں نے مہربانی فرمائی, سیکیورٹی کے لیے ایف سی بھیجی, رینجر بھیجے, پولیس بھیجی, انٹیلیجنس کے ادارے بھیجے. وہ انٹیلیجنس کے ادارہ ایک بندہ تھا, وہ انہوں نے کہا یہاں پہ دباؤ ہے, ہمیں کہہ رہے بند کر دیں گے آپ کو. وہ کہہ رہے تھے کہ آپ لوگوں کا کوئی بکنگ شکنگ کا معاملہ تھا. کوئی بکنگ کا معاملہ نہیں تھا, کمپلیٹلی ڈینائنگ. ٹھیک ہو گیا. اچھا, لیکن گرینڈ فرق نہیں پڑتا, ہو گیا نا. حکومت ہم نے زور لگا لیا, ہم نے بھی اپنا زور لگا لیا. ہم سڑک پہ کر لیتے, ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا, ہمیں بات کرنی تھی نا. ہم نے, اور کوئی اس میں ہزاروں آدمی نہیں تھے, 30-40 لوگ ہوتے ہیں, یہ کانفرنس تھی. اچھا, ویسے بس اب کسی زمانے میں میں خان صاحب کو میں خود بھی یہ عرض کی کہ خان صاحب اگر آپ کی حکومت نہ جاتی تو آپ کے لیے بڑا مسئلہ ہوتا. آپ کو مشہوری اصل میں حکومت نے دی ہے جو ووٹ آف نو کانفیڈنس دے کر آئی. اسی طریقے سے آپ لوگوں کو بھی مشہوری دی. آپ کو مشہوری چاہیے تھی, نہیں چاہیے تھی, انہوں نے دے دیا. ووٹ آف کانفیڈنس ان کو نہیں ملی, جو اس کے بعد حکومت نے عمل کیا نا, اس سے خان صاحب مشہور ہوئے. ٹھیک. اچھا بس اب گرینڈ اپوزیشن الائنس, مجھے پتا چلا فرائیڈے اس نام کی کوئی چیز نہیں ابھی نہیں ہے, صرف انیکا نثار یہ کہتی ہے. میں انیکا نثار کی تو ساری حکومت کہہ رہی ہے, آپ میرے اوپر ڈال دیں. حکومت کہہ رہی ہے نا, حکومت. ہم صرف یہ کانفرنس تھی جو اچکزئی صاحب اور میں نے ہوسٹ کی, اس کا قومی کانفرنس نام تھا. صحیح. اس کا مقصد یہ تھا کہ ایک کامن ایجنڈا جو آئین کی بالادستی ہے, قانون کی حکمرانی ہے, اس پر اپوزیشن کو اکٹھا کیا جائے. تو پھر مجھے بتا دیں, آپ گرینڈ اپوزیشن الائنس کسی بھی نام سے بنانا چاہ رہے ہیں یا نہیں بنانا چاہ رہے ہیں؟ میں گرینڈ اپوزیشن الائنس نہیں بنا رہا. کیا بنا رہے ہیں؟ اپوزیشن کی سوچ کا اتفاق. وہ سوچ کا تو اتفاق ہے. اب نام دیکھیں نا, اب جب گرینڈ نام دینے شروع کرتے ہیں تو یہ گرینڈ نہیں ہوتی ہے. ناٹ سو گرینڈ اپوزیشن الائنس کہہ دیں. یہ کہہ سکتے.
लेकिन ये कोई अलायंस बन रही है नहीं हम कह सकते हैं ऑपरेशन अलायंस, ऑपरेशन थॉट अलायंस, ऑपरेशन अलायंस ऑन द वे फॉरवर्ड फॉर पाकिस्तान, ये बात आप कर सकते हैं। लेकिन फॉर्मल अलायंस तो बना रहे हैं ना? फॉर्मल अलायंस क्या इलेक्टोरल अलायंस है, क्या ये पॉलिटिकल अलायंस है? ये अभी नहीं है, अभी सिर्फ सोच पे इत्तेफाक है। ओके, इसके आगे जाकर अगर इत्तेफाक होता है तो एक पॉलिटिकल अलायंस बन सकता है। ओके, इलेक्टोरल अलायंस डेफिनेटली नहीं है। मैंने सुना फ्राइडे को मुलाकात हुई केपी के हाउस में और उस मुलाकात में कुछ चीजें तय पाई और वो चीजें जो शायद उस सेमिनार में नहीं तय पाई थी या जो आप यहाँ कोई चीज वहां तय नहीं पा सकती। अच्छा, कुछ क्या डिस्कस हुआ? नहीं, वहां सेशन हुआ कि अब इसके बाद क्या स्टेप लेने हैं, क्या करना है। वहां खुलकर बात हुई एक दूसरे के बारे में, जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जो इख्तलाफात हैं जमातों के अंदर, जो सोच है आगे क्या करना है, मकसद क्या है सारी बात का, तो खुलकर वहां पर बात हुई। ओके, ये मीटिंग जारी रहेगी। तो मुझे ये बताइए, JUI का मामला जो PTI से भी चल रहा है, ये क्यों नहीं हल हो रहा? वो उनके अपने मामलात हैं, इलेक्शन लड़े हैं आपस में और उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं एक दूसरे के बारे में। ओके, तो वो दूर हो जाएंगे वक्त के साथ। इसीलिए हमने कहा कि वो तहफ़्फ़ुज़ात, इख्तलाफात आप दूर करते रहें। हमारी ये कोशिश है कि आप जो एक साल से जहां पर हुकूमत ने कोई काम नहीं किया, आपने भी यानी अपोजिशन ने भी कोई काम नहीं किया, अपना रोल अदा नहीं किया। ये वैसे आप ही कह सकते हैं ऑनेस्टली स्पीकिंग बासिबा, आप बाकी नहीं मानते कि हमने अपोजिशन के तौर पर कोई किरदार नहीं, सड़क पे फिरना अपोजिशन नहीं होती। आपके पास पार्लियामान है, सेनेट है, आपके पास हुकूमत है केपी के अंदर, काम करके लोगों को दिखाएं। ये सड़क पे अपोजिशन जो है ये आखिरी हरबा होता है। ओके, जब आवाम को और PTI ने आखिरी हरबा पहले हरबे के तौर पर इस्तेमाल किया। बस अपनी एक सोच है, उसके मुताबिक वो करे। बस अगर कोई नॉट सो ग्रैंड ऑपोजिशन अलायंस, सिर्फ अलायंस बनता है, ऑपोजिशन अलायंस फॉर द वे फॉरवर्ड फॉर पाकिस्तान, ये लंबा नाम हो गया, लेकिन ऑपोजिशन अलायंस मुझे बताएं, अगर ऐसे कोई अलायंस बनती है तो उसका असल मकसद क्या होगा? क्या एहतजाज भी उन मकासद में से एक मकसद होगा? हमेशा होता है एहतजाज, शुरू नहीं होता पत्थर से और डंडे से। एहतजाज शुरू होता है जलसे से, जुलूस से, अवामी राय को मोबिलाइज करने से। यह हक होता है अपोजिशन का, ये जमहूरियत है। वो है नहीं पाकिस्तान में, लेकिन बहरहाल ये आइन में लिखा हुआ है, राइट ऑफ एसोसिएशन, राइट ऑफ एक्सप्रेशन। हमारे मुल्क में रहा नहीं है, यहाँ जमहूरियत नामी कोई चीज। पूरा चैप्टर है ऑन राइट्स इन द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। कॉन्स्टिट्यूशन हमने पढ़ा नहीं है किसी ने, हमारी एक मुश्किल है। मुझे तो कभी कभी शक होता है कि सारे पार्लियामेंटेरियंस ने भी कोई कॉन्स्टिट्यूशन नहीं, उन्होंने यकीन करो नहीं पढ़ा हुआ। आप पे यकीन है, मुझे 100% यकीन है। लेकिन और मुझे ये भी यकीन है ना ऑपोजिशन साइड में ना ये हुकूमत साइड, दोनों ने नहीं पढ़ा हुआ। तो ये बताएं बस साहब, अगर तो आपका बेसिक जो इख्तलाफ है वो PTI के तरीकाए एहतजाज से है और वो कहते हैं कि कोई इख्तलाफ नहीं, जो मर्जी करें। अच्छा, अकेले करें। हाँ, लेकिन अगर आप बात कर रहे हैं आइन की बालादस्ती की, कानून की हुक्मरानी की, तो पहले अपने ऊपर लागू करें। ओके, कि मैं आइन के अंदर रहकर काम करूंगा। वो करने को तैयार है ऐसा या नहीं? सर तैयार है या नहीं है ये वक्त आपकी अलीमीन गंडापुर साहब से भी मुलाकात हुई ना? नहीं, मेरी उनसे कोई मुलाकात नहीं। मुलाकात हुई कोई? केपी के हाउस में मौजूद नहीं? ओके, तो जो मुलाकात हुई वो असद कैसर साहब, उमर अयूब साहब वगैरह ही थे? जी, जो उनकी लीडरशिप आती है, गौर साहब हैं, 5-6 और लोग हैं। ओके, सो आपने उनको ये बोला कि आप ये बात कर सकते हैं कि हुकूमत गड़बड़ कर रही है, अगर आप अपनी हुकूमत को सीधा कर लें तो? जी, मैं टीवी पे रोज बोलता हूँ। हाँ। कि आज उनका क्या रिस्पॉन्स होता है? सर, रिस्पॉन्स की जरूरत नहीं होती, अपनी बात तो हमने कर दी ना। वो यकीनन इससे इख्तलाफ तो नहीं कर सकते इस बात से कि आज उनके पास एक हुकूमत है, आज की नहीं है, 12वां साल है। वो बेहतरी दिखा दे ना सूबे के अंदर, एक बेहतर हुकूमत चलती हुई नजर आए, वो तो बात है नहीं। फिर अब क्या अवाम के पास क्या लेकर जाएंगे? सुभाष साहब, अगर मैं ये जसारत करूं आपसे पूछने की कि क्या नेक्स्ट स्टेप है इस ऑपोजिशन अलायंस फॉर द बेटरमेंट ऑफ पाकिस्तान? जसारत आप जरूर करें, मेरे पास जवाब है नहीं। मतलब देखिए, वो तो ऑपोजिशन को नहीं पता कि क्या करना है। बैठते हैं तो बात आगे चलती है ना। हम बैठे हैं जुमे वाले दिन, हम बैठते रहेंगे, आगे का रास्ता निकालेंगे। ये गुफ्तगू से ही होता है। मैं कोई घर से प्लान बना के नहीं आया कि ग्रैंड अपोजिशन अलायंस ऊपर मैंने लिखा हो, उसके नीचे स्टेप लिखे हो 1 2 3 4, जुमे को ये करेंगे, इतवार को ये करेंगे, ऐसी बात नहीं होती। अच्छा, PTI बड़ी क्लियर है, लेकिन वो कहते हैं कि हमारे पास प्लान A, प्लान B, प्लान C, प्लान D एंड सो ऑन सो फोर्थ। सुन लेंगे हम प्लान, उनके पास आइए, हमें से इत्तेफाक हुआ तो हम कर देंगे, हम भी उसके साथ इत्तेफाक कर लेंगे। अच्छा, लेकिन कंसेंसस अभी तक किस बात पर हुआ? क्या सिर्फ पार्लियामेंट तक मामले को रखने पे हुआ और मुख्तलिफ सेमिनार्स कराने तक हुआ? बस नहीं, सेमिनार नहीं होते, ये कॉन्फ्रेंस थी एक बुनियादी मकसद के लिए, उसमें सबका इत्तेफाक है। उसमें तो JUI भी तैयार है। जी, लेकिन वो इत्तेफाक जुबानी नहीं होना चाहिए।
وہ کمٹمنٹ ہونی چاہیے اور آپ کے عمل میں نظر آنی چاہیے. اور اس کمٹمنٹ کے لیے JUI بھی تیار ہے, اس کمٹمنٹ تک, اس کمٹمنٹ کے لیے ان کے تحفظات ہیں. اچھا. جو کہتے ہیں ہم پہلے بھی الائنسز کا حصہ رہے ہیں, مثلا PDM تھی, تو انہوں نے کہا PDM سے ایک جماعت تو چھوڑ گئی, دوسری جماعت جو تھی وہ بدائے بغیر جا کر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر عباس صاحب یہ بڑا مسئلہ ہے. اب مجھے یہ بتائیں, وہ کہتے ہیں میرے تحفظات ہیں کہ کل آپ لوگ بھی اٹھ کر اب یہ تحفظات اگر پورے ہو گئے تو پھر کیا کریں گے عباس صاحب؟ فار ایگزامپل ایک جماعت کا تو ہمیں پتا ہے نا کہ PTI کے بارے میں اسپیشلی وہ لوگ خود کہتے رہے ہیں, یہ میں نہیں کہہ رہی, آپ نہیں کہہ رہے, کوئی بھی نہیں کہہ رہا, وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم بات کریں گے تو اسٹیبلشمنٹ سے کریں گے, بڑے عرصے سے کہہ رہے ہیں. سو اگر ان کیس اگر ان کی بات بن جاتی ہے, جس کے امکانات فی الحال تو نہیں نظر آ رہے, لیکن اگر بات بن جاتی ہے تو پھر کیا کریں گے؟ پھر مسئلہ پھر حل ہو گیا, گرینڈ ہٹ جائے گا اپوزیشن الائنس. میں اور رشیدی صاحب وہیں بیٹھے ہوں گے ہم 2020 میں بیٹھے تھے, ہم آج 6 سال بعد وہیں بیٹھے ہیں. اچھا. تو جو اس وقت کی حکومت تھی جس کے خلاف ہم تھے وہ جیل میں بیٹھی ہے, اور جو ہمارے ساتھ ہمارے بھائی بیٹھے تھے وہ اقتدار میں بیٹھے ہیں. تو آپ میں اور رشیدی صاحب وہیں کرسی آپ کہہ رہے ہیں ممکنات ابھی بھی ادھر موجود ہیں. جی, صرف یہ ہے کہ پہلے کسی کمرے میں بیٹھ لیا کرتے تھے, اب کبھی کسی سڑک پہ کھڑے ہوتے ہیں, کبھی کسی ہوٹل کی ریسیپشن میں بیٹھے ہوتے ہیں. اچھا, تو یہ JUI کے تحفظات تو سچ ہے نا عباس صاحب؟ دیکھیں تحفظات ہوتے ہیں نا, ہیں ان کے تحفظات, ان کو اظہار کر دیا. تحفظات خدشات میں نہ تبدیل ہو جائے نا. نہیں, خدشات نہیں, بات ہوتی ہے نا کہ بھئی آپ کیسے مجھے کمفرٹ دیں گے, کیسے مجھے مطمئن کریں گے. کس قسم کی وہ پرومسز یا ری ایشورنس؟ بینک گارنٹی ہوتی ہے. کیا بینک گارنٹی آپ چاہتے ہیں, کیا چاہتے ہیں؟ میں وہی پوچھ رہی ہوں, کیا چاہتے ہیں؟ زبان ہوتی ہے نا, سیاست میں زبان ہوتی ہے. زبان پہ یقین نہیں ان کو؟ نہیں, یقین نہیں کرانا پڑے گا نا. میں اپنے آپ کو میں کہوں گا نہیں میں نے غلطی کی ہے. دیکھیں آج ضرورت بھی ہے. بس اب آپ کو بھی کمپلیٹ یقین ہے؟ ابھی آپ نے کہا میں اور اچکزئی صاحب ادھر ہی بیٹھے ہوں گے, پھر تو کمپلیٹ نہیں, کمپلیٹ یقین مجھے نہیں ہے. میرے بھی تحفظات ہیں. آپ کے کیا لیکن میں نے یہی کہ بھئی آپ نے جس طرح 4 سال حکومت چلائی ہے, یعنی PTI نے چلائی ہے, کیا وہ طریقہ حکومت کا آپ آگے بھی وہی چلائیں گے؟ جس طرح آپ آئین کی پامالی کرتے تھے, رول آف لا کی پامالی کرتے تھے, جمہوری قدروں کی پامالی کرتے تھے, اخلاقی قدروں کی کرتے تھے, پارلیمانی قدروں کی کرتے تھے, جس طرح آپ کی حکومتیں تھیں, کہ آپ نے کچھ بدلا ہے اپنی سوچ یا نہیں بدلی؟ یہ تو PTI کی خوش قسمتی ہے کہ جو خرابیاں انہوں نے کی ان کے بعد جو آئے وہ اس کو دگنی خرابیاں انہوں نے پیدا کر دی. لوگ PTI کی خرابیاں بھول گئے. اب ہم خرابیوں کی بات کر ہی رہے ہیں عباس صاحب, تو ہم لوگ ہمیشہ تنقید کرتے ہیں حکومتوں پر, آلموسٹ آل گورنمنٹس کے اکانومی کا ستیہ ناش کر دیا ہے, کوئی بہتری کی طرف نہیں لے کر جاتا. لیکن ناؤ حکومت از کلیمنگ کہ ہم نے تو بہتری کی طرف ہم لے آئے ہیں ایک ایسے پوائنٹ سے جہاں پاکستان ڈیفالٹ کی طرف جا رہا تھا. ناؤ وی براٹ ڈاؤن انفلیشن فرام 38% to 4% اور 3%. اچھا کیا دنیا کی. دیکھیں تیل کی قیمتیں پاکستان نے کم کی. ایک حقیقت ہمارے وزیر اعظم کے حکم سے دنیا کی تیل کی قیمتیں نیچے آئی ہیں. کریڈٹ تو کموڈٹی پرائسز نہیں, میں کریڈٹ دے رہا ہوں. کموڈٹی پرائس ہمارے وزیر اعظم نے حکم کیا کہ دنیا کی کموڈٹی پرائسز نیچے آ گئی. اچھا, ویسے PTI کے دور میں نا اس کو کہا جاتا تھا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد ہے. وہ بھی یہی کہتے تھے. وہ بھی کہتے تھے اکانومی بڑی اچھی جا رہی ہے, ہم نے دیکھے کیا کیا ہم نے گینز کر لی. یہ بھی وہی باتیں کر رہے ہیں. ملک نیچے جا رہے ہیں, کیا کریں؟ آج جو عام ایک ایوریج پاکستانی ہے, جو پاکستانی شہری ہے, اس کی پر کیپٹا انکم 2018 سے کم ہے. اس کی پر کیپٹا انکم 2022 سے کم ہے. عام آدمی پاکستان غریب ہوتا جا رہا ہے, اور آپ کلیم کریں کہ میں ٹھیک ہوں, میں ہم نے ٹھیک کر دیا ہے. آپ کو 2.5 سال ہونے لگے ہیں, کیا کیا آپ نے؟ کہہ رہے ہیں ہم ڈیفالٹ سے ہٹا کر ڈیفالٹ یہی لے کر گئے تھے, یہی اپنی نالائکی کی وجہ سے ڈیفالٹ پہ لے کر پھر انہوں نے کہا جو PTI ڈیفالٹ پاکستان نہیں کرے گا, یہ بھی میں آپ کو بتا دوں انشاءاللہ, اللہ کرے. ہماری خوبیاں کوئی نہیں ہے, اس کے کچھ اور محرکات ہیں. وہ محرکات ہیں جو گورنمنٹ کو اس ٹائم پر سپورٹ کیے بیٹھے ہیں. اس گورنمنٹ کو نہیں, ہر گورنمنٹ کو. وہ تو ویسے ان کا آئینی کام بھی ہے نا کہ وہ گورنمنٹ کو سپورٹ کریں. کون آپ کس کی بات؟ نہیں, میں IMF کی بات کر رہا ہوں. آپ ڈیفالٹ نہیں کریں گے. اچھا, آپ سارا کریڈٹ IMF کو دے رہے ہیں, ٹھیک ہے. نہیں, IMF ہی کرتی ہے نا. IMF دیکھیں ڈیفالٹ اگر IMF آپ کو نہیں اپروو کرے گی, آپ ڈیفالٹ کر جائیں گے. کیونکہ IMF جو ہے اسی کی اوور سائٹ سے سارے لینڈرز کمفرٹ لیتے ہیں. آپ کا 100 ارب کا لون ہے, اگر وہ لینڈرز کل وہ کہیں گے ہم مطمئن نہیں ہے, اب ڈیفالٹ ہو گیا. یہی ہوتا ہے نا ڈیفالٹ. ابھی بھی یہی ریکوائرمنٹ تھی نا, باقی رول اوور نہ کریں, کوئی اور کام کر دیں, اب ڈیفالٹ کر جائیں گے. اس لیے IMF کریٹیکل ہوتا ہے. تو IMF آپ کو انشاءاللہ ڈیفالٹ نہیں کرنے دے گا. میں نجومی نہیں ہوں, بٹ تھوڑا بہت یہ
تو جو کل آ رہے ہیں کام جانتا ہوں انشاءاللہ آپ ڈیفالٹ نہیں کریں گے. جو کل آ رہے ہیں تو ہم لوگوں کو وہ 1 ارب جو ہم مانگ رہے ہیں وہ ہمیں مل جائے گا. ویسے کتنی افسوس کی بات ہے بس صاحب کہ ہمیں 1 ارب کے لیے ادھر ادھر جانا پڑا ہے, جبکہ ہم آئی ٹی کے ایکسپورٹ کر کے اکیلے ہمارے نیبرز جو ہیں وہ 100 ارب 1000 ارب تک جانے کی کوشش کر رہے ہیں. لک ایٹ اس, وائی آر وی ہیئر؟ کبھی سوچا ہے کسی نے؟ آپ لوگوں نے سوچا؟ جی آپ نے سوچا ہے؟ باقی آپ کے یہی بات روز کرتے ہیں نا, سوچ کسی نے کی ہوتی تو ہم یہاں کھڑے ہوتے آج. اچھا, رانا ثناء اللہ صاحب نے آپ والی بات کی ہے, آپ بھی کہتے ہیں سب کو مل کر بیٹھنا پڑے گا, there is no other way, it's a do or die situation for Pakistan. رانا صاحب بھی کہہ رہے ہیں اب سب کو مل کر بیٹھنا پڑے گا اور کوئی طریقہ نہیں. چلے میں اور رانا ثناء اللہ جب بیٹھے ہم تو بیٹھے رانا صاحب پرانے دوست ہیں, جائیں گے کوئی افطاری وغیرہ کرتے. میں یہ سمجھ لوں آپ رانا صاحب کو آفر کر رہے ہیں کہ آئیں مل کے ساتھ میرے بیٹھے. میری اوپن آفر ہے رانا صاحب کے لیے, مجھے بلا لیں, میرے گھر آ جائیں. میں رانا صاحب کو اسپیسیفکلی یہ کلپ بھیجوں. وہ نہیں آ سکیں گے. کیوں؟ کیونکہ ہم اتنی سوچ ہمیں رہی نہیں ہے نا کہ ہم یہ برداشت کر سکیں کوئی کسی کے ساتھ بیٹھا ہے. تو آپ کہہ رہے ہیں وہ بیٹھنا چاہیں گے لیکن برداشت نہیں ہوگا؟ جی, ان کی جماعت کو برداشت نہیں ہوگا. کس کو نہیں برداشت ہوگا؟ کیا نہیں ہوتا, برداشت نہیں ہوتا. میں یہ سب کام دیکھے ہیں نا میں نے, نہیں برداشت ہوتا. جو حکمران ہوتا ہے برداشت نہیں کرتا. یہ جو مذاکرات پی ٹی آئی کے اور حکومت کے ٹوٹے, اس کے اندر بھی کوئی عدم برداشت کا معاملہ تھا؟ کسی اور سے برداشت نہیں ہوا؟ کون سے پی ٹی آئی کے؟ جو مذاکرات ایک ہی تو چل رہے تھے. میں نے آپ کے پروگرام میں کہا تھا مذاکرات نہیں چلتے, اس چیز کا ایجنڈا ہی نہ ہو, آپ کیا مذاکرات کر رہے ہیں؟ میں الف بے پڑھ رہا ہوں, آپ اے بی سی پڑھ رہی ہوں, کیا سمجھیں گے ابھی دوسرے کی بات؟ ساری آوازیں جو فونکس ہیں اکٹھے ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے. بٹ عباس صاحب, آپ کی آفر رانا ثناء اللہ صاحب تک پہنچا دیں گے. آگے ہوتا ہے کچھ نہیں ہوتا. مجھے ابھی حکم کرے بھی جا کے چائے پینی شروع کر دیں گے, کل سحری کر لیں گے, افطاری کر لیں گے, لیکن حال وہاں سے نکلتا نہیں ہے. اللہ کرے بس. میری تو دعا ہے کہ ملیشیا ٹائم ہم لوگوں کو بھی عقل آ جائے کہ اپوزیشن اور گورنمنٹ بیٹھ جائے. ملیشیا آئین ہے وہاں پر, آئین کے مطابق ملک چلتا ہے, رول آف لا ہے. یہاں پر وہ نہیں ہے. یہ بنیادی عناصر ہوتے ہیں ملک چلنے کے. Right, Abbas صاحب, thank you very much for joining me in the program. اسی کے ساتھ جاتے ہیں بریک کے بعد واپس آئیں گے and then we'll discuss another important topic جو کہ پاکستان کے لیے اب تو لمحہ فکریہ ہی بن گیا. See you after the break. ویلکم بیک آفٹر بریک. میں تھوڑی دیر پہلے عرض کر رہی تھی کہ اب ایک ایسا ٹاپک ڈسکس کریں گے جو ہمارے لیے لمحہ فکریہ بن گیا ہے. فکر سے بھی آگے کچھ چیز کہیں تو پھر ٹھیک ہوگی. پاکستان کی ٹیم ماشاءاللہ الحمدللہ, میں پوائنٹ ٹیبل دیکھ رہی تھی تو پوائنٹ ٹیبل میں سب سے جو کم پوائنٹس ہیں نا وہ یا ہمارے ہیں یا ہمارے بھائی بنگلہ دیش کے ہیں, اور اس کے علاوہ سارے جو ہیں وہ اچھے خاصے آگے چل رہے ہیں. مطلب ہم افغانستان از ایٹ 3 points جو کہ ٹیم بی کا حصہ ہے. افغانستان از ایٹ 3 points, آسٹریلیا از ایٹ 4 points, نیوزی لینڈ از ایٹ 4 points جو ٹیم اے میں ہے, ساؤتھ افریقہ 5 پر ہے, اور انڈیا اس ٹائم پر سب سے ٹاپ پر ہے. تو انڈیا آج بھی جیت گیا ہے, اور پھر جب انڈیا جیتتا ہے تو تھوڑا دل بھی جلتا ہے. وہ اس لیے کیونکہ ہمارے ساتھ سیاست کرنے والے انڈیا وہ ہم سے آگے جا رہے ہیں. ہمیں ایٹ لیسٹ انہی کو ان کی دھول چٹانے کے لیے محنت کرنی چاہیے تھی. خیر نہیں کی. اب دیکھتے ہیں اس کے آگے کیا ہوگا. کامران اکمل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, شاہد ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, دونوں کرکٹ پہ ایکسپرٹس ہیں. کامران اکمل صاحب غازی کرکٹ, یہ فرمائیے گا کہ انڈیا اب کیا کر سکتا ہے. یعنی they are going to play against, if I'm not wrong, Australia, اور آسٹریلیا اینڈ پر جب پہنچ جائے, جب جیتتے جیتتے پہنچ جائے, تو پھر میں نے سنا ہے کہ وہ بڑا تگڑا قسم کا کھیل کھیلتا ہے. جی بالکل ایسے ہی ہے, اور کہا جاتا ہے کہ آئی سی سی ایونٹ کی بیسٹ ٹیم آسٹریلیا ہوتی ہے, اور یہی انہوں نے اس چیمپئنز ٹرافی میں بھی دکھایا. ان کے 6 سے 7 پلیئرز اویلیبل نہیں ہے, اس کے باوجود دیکھے ٹاپ 4 میں انہوں نے فنش کیا, سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کی ہے. لیکن اب جو مقابلہ سیمی فائنل کا ہے نا وہ ہے دبئی میں, اور دبئی میں ہندوستان کی ٹیم بڑا زبردست کھیل رہی ہے. ٹیم بنا کے لائے ہیں کنڈیشن کے مطابق, ان کے پاس اسپنرز اور فاسٹ بالنگ, بیٹنگ لائن اپ ان کے پاس بڑی زبردست ہے, فارم میں ہے, کسی ایک پہ ڈپینڈ نہیں کر رہے ہیں. بیٹنگ نہیں جتواتی تو بالنگ جتوا دیتی. آج کا میچ بھی ایسا ہی نظر آیا ہے, اور میرے خیال سے بڑا مشکل ہوگا آسٹریلیا کے لیے اس بار, کیونکہ یہ سیمی فائنل ہے, فائنل نہیں ہے. نیور نو, کرکٹ میں کچھ بھی ہو سکتا ہے, لیکن اگر دیکھا جائے آن پیپر کنڈیشن کے مطابق ہندوستان کی پرفیکٹ ٹیم ہے, کمپلیٹ ٹیم ہے, فارم میں ہے. آسٹریلین ٹیم کو بڑی محنت کرنی پڑے گی. 2023 ورلڈ کپ کی طرح نہیں ایسے میچ ہوگا, بڑی اس سے زیادہ ایکسٹرا محنت کرنی پڑے گی, کیونکہ آسٹریلیا کے پاس بھی جو بالنگ لائن اپ ہے بڑی ویک بالنگ لائن اپ ہے اس وقت. بیٹنگ تو اچھی ہے, بیٹنگ میں بھی انجریز کے مسائل ہیں ان کے ساتھ. آپ دیکھیں ابھی چیمپئنز ٹرافی میکسویل بھی تھوڑا
इंजरी का शिकार हुआ, उनका मैथ्यू शॉर्ट है ओपनर, वो भी इंजरी की वजह से प्रॉब्लम आ रही है, तो मजीद 2 प्लेयर्स निकल जाएंगे तो मॉरली बिल्कुल ही डाउन चली जाएगी ऑस्ट्रेलिया की टीम। तो शायद हाशमी साहब, अगर ऑस्ट्रेलिया का ये हाल है और इंडिया वहां दुबई की पिच पे खेल खेल के उधर का आदी भी हो गया एक तरह से, प्लस वो जिस तरह कामरान साहब फरमा रहे कि वो टीम भी ऐसी कॉन्स्टिट्यूट करके लाए थे जो कि उस कंडीशन के लिए, दुबई की पिच के लिए बेस्ट जा रही है, तो फिर ऑस्ट्रेलिया से कोई उम्मीद रखें कि पाकिस्तान तो नहीं कर सका, ऑस्ट्रेलिया ही कर ले जो हम जिसकी उम्मीद लगाए बैठे हैं इंडिया को हराने की? देखें, इंडिया का अगर कोई बुरा दिन होगा बुध के दिन या जिस दिन भी मैच, शायद मंगल को जो अगर बुरा दिन उनका हुआ तो ही वो हारेंगे, वरना उन्होंने कंडीशंस के हिसाब से जिस तरह आपने कहा कॉन्स्टिट्यूट की हुई है टीम, फॉर्मेशन उनकी बड़ी जबरदस्त है। वो 5 स्पिनर लेके आए हैं जिनमें से 3 ऑलराउंडर हैं, वो 5 के 5 को भी खिला सकते हैं ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, ऊपर से वो किसी से भी ओपन करा लें, वो 5 के 5 भी खिला सकते हैं, लेकिन उन्हें पता है कि इतना ज्यादा स्पिनर्स पे इन्हिसार नहीं करना चाहिए, 4 ही खिलाएंगे वो। आज भी उन्होंने 4 स्पिनर खिलाए। उन्होंने एक ऐसा लड़का खिलाया वरुण चक्रवर्ती जो सिर्फ एक ही वनडे खेला हुआ था, लेकिन चूंकि वो T20 क्रिकेट में बड़ी अच्छी फॉर्म से इंग्लैंड के खिलाफ आ रहा था, 5 मैचों में उसने 14 आउट किए हुए थे, तो उन्होंने उसको वनडे की टीम में भी डाला और वनडे में आके उसने आज 5 आउट कर दिए। उनके पास कंडीशंस के हिसाब से बेहतरीन खिलाड़ी हैं, स्पिन खेलने वाले भी, स्पिन बॉलिंग कराने वाले भी। तो ऑस्ट्रेलिया का तो मेरे हिसाब से बहुत ही कम चांस है, 70-30 होगा इंडिया के फेवर में। ऑस्ट्रेलिया के पास स्पिन एक ही स्पिनर है एडम ज़ेम्पा, और उनके पास स्पिन खेलने वाले भी, एक स्टीव स्मिथ अच्छी खेलता है स्पिनर्स को, एक मार्नस लबुशैन अच्छा खेलता है स्पिनर्स को। अभी वो श्रीलंका में इन्हीं स्पिनिंग कंडीशंस में 2 वनडे खेले, एक में 107 रन पर आउट हो गए, एक में 165 रन पर आउट हो गए। सिर्फ एक बुरा दिन ही ऑस्ट्रेलिया को जितवा सकता है, इंडिया का बुरा दिन, अदरवाइज। और मेरी तो ख्वाहिश भी है, दुआ भी है कि अल्लाह करे इंडिया का किसी तरह सेमीफाइनल में हारे और फाइनल हमारे यहाँ लाहौर में हो। अल्लाह करे, बिकॉज वो ऑब्वियसली अदरवाइज वो जीत गए फाइनल के लिए, क्वालिफाई कर गए, तो फिर दुबई की तरफ जाएगा सारा मामला। एंड वी वांट कि पाकिस्तान के अंदर फाइनल्स हो, एटलीस्ट हमारे क्रिकेट शायकीन का कोई फायदा हो जाए। लेकिन कमरान साहब, ये हम स्पिनर्स की बात कर रहे हैं, कोई टीम 4 स्पिनर्स लेके आ रही है, कोई 2 लेकर आ रही है, हम अकेले एक स्पिनर के ऊपर तकिया करके बैठे थे। फिर हमारे ओपनिंग जो लाइन थी वो भी बड़ी अजीबो गरीब थी, 1-2 लोगों के ऊपर हम तकिया किए बैठे थे कि चले ये कर लेंगे कुछ ना कुछ। हमारी क्रिकेट टीम उम्मीद पे, जैसे उम्मीद पे दुनिया कायम है, हमारी क्रिकेट टीम में उम्मीद पे कायम है, कोई अपना कोई काम करने का इरादा नहीं होता हमारा? जी बिल्कुल, उम्मीद पे और दुआओं पे बड़ा असर है और उसी पे ही हम लोग चलते हुए आ रहे हैं। हम खुद से मेहनत करना नहीं चाह रहे। देखिए, ऑस्ट्रेलिया की तो हमने बात की है, इस टूर्नामेंट की आप देखिए न्यूजीलैंड भी दूसरी बैटर और बड़ी टीम है, उनके पास भी बैटर और बॉलर जैसे कंप्लीट है। उस टीम से भी आज बिल्कुल वन साइड मुकाबला हुआ है, 250 रन नहीं करने दिए। तो इस वक्त आप कह सकते हैं कि इस टूर्नामेंट की बेस्ट टीम है जैसे वो लेके आए हैं। और हमारी टीम में आप देखें, हम इंडिया 4-4, जैसे आपको पता है कि आप सियासत पे प्रोग्राम इतने करते हैं, आप उनका आइडिया होगा, आपको भी क्रिकेट का पता है कि दूसरी टीमें 3-3, 2-2 स्पिनर्स लेके आ रहे हैं, 5-5 इंडिया ने अनाउंस किए। लेकिन जो हमारे सिलेक्टर्स हैं, जो हमारा पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड है, उनको समझ नहीं आ रही थी कि हमने क्रिकेट कहाँ पे खेलनी है, क्या हमारी बॉलिंग। वैसे कामरान साहब, ये वाली बात आपने बड़ी पते की है। अगर मुझ जैसे बंदे को पता है ना कि देखिए एक स्पिनर से काम नहीं बनना, और पीसीबी वालों को नहीं पता, तो फिर पता नहीं क्या, मतलब व्हाट इज गोइंग ऑन इन पीसीबी, आई डोंट अंडरस्टैंड। देखिए, यही तो हम लोग कह रहे हैं कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को बड़ा सीरियसली सोचना पड़ेगा, प्रोफेशनली पाकिस्तान की क्रिकेट चलानी पड़ेगी, सिस्टम चलाना पड़ेगा, प्रोफेशनली टीम बनानी पड़ेगी, मेरिट पे बनानी पड़ेगी। इसके अलावा कोई हल नहीं है पाकिस्तान की क्रिकेट का। जहाँ पे आप खेलने जा रहे हैं दुबई में, वो 4-4 स्पिनर्स खिला रहे हैं, हम एक स्पिनर लेके गए। हम ये भी कहते हैं कि हमारे पास खुशदिल शाह, सलमान अली आगा, वो है तो सही है, वो पार्ट टाइमर, आउट करने वाले नहीं है, या ज्यादा से ज्यादा कंटेन कर देंगे, आउट नहीं करके देंगे। आउट करने वाले स्पिनर्स होते हैं जो इंडिया के पास है, जो रन भी करते हैं, आउट भी करके देते हैं। तो यही फर्क था इस चैंपियंस ट्रॉफी में, जो हमारी टीम अच्छा परफॉर्म नहीं कर सके। ग्राउंड में जब जाते हैं ना, देखते हैं इंडिया की टीम में विराट कोहली, रोहित शर्मा, कुलदीप, वरुण चक्रवर्ती, ये बॉलिंग लाइनअप को देखते हैं तो फिर अपने लड़कों की तरफ ध्यान जाता है ना कप्तान का, तो मॉरली नीचे गिर जाते हैं। ये बड़ा फर्क पड़ता है, बॉडी लैंग्वेज का बड़ा अमल दखल होता है। जब आप ग्राउंड में जाते हैं, किसी टीम के साथ लड़ने जाते हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि आपके जो फौजी हैं वो तगड़े भी हैं कि नहीं। तो मेरे ख्याल से हम लोगों ने अपने फौजी ले तो लिए हैं, लेकिन कंडीशन के मुताबिक नहीं हमने यूज किया, ना बनाई ऐसी टीम जो दूसरी टीम को डोमिनेट कर सके, वो अंडर प्रेशर आ सके।
یہی فرق ہے کہ ایک کرکٹ کھیلے ہوئے ہیں، انہوں نے ٹیم بنائی ہے. چیئرمین صاحب نے بار بار کہا ان کو کیا ریویو کر لے 11-12 سے پہلے فیب سے کہ ٹیم چینج کرنی کر لے، لیکن ایگو اتنی آئی ہوئی تھی، اتنا کانفیڈنس اور اتنا اوور کانفیڈنس تھا جو میرے خیال سے نہیں کر سکے. اور پرفارمنس آپ سب کے سامنے. ویسے میں نے کامران میں نے یہ سنا تھا کہ محسن نقوی صاحب بڑے تگڑے ہیں، لیکن شاید صاحب کامران یہ فرما رہے ہیں کہ چیئرمین صاحب نے بولا ریویو کر لیں، 11-12 تک ریویو کر لیں کہ ٹیم کی اگر کوئی کسی طریقے سے کانسٹیٹیوشن چینج کرنی ہے، اس کے اندر کوئی ایڈیشن سبٹریکشن کرنی ہے تو کر لیں. ابھی ادھر محسن نقوی صاحب کی بھی نہیں سنی جا رہی. میں تو سمجھ رہی تھی وہ بڑے تگڑے ہیں. کون ہے پھر ان سے بھی زیادہ اسٹرانگ کون ہے؟ نہیں، وہ اچھے ایڈمنسٹریٹر ہیں، لیکن ظاہر ہے انہوں نے کرکٹ نہیں کھیلی. وہ کرکٹ کی جو انٹریکیسیز ہوتی ہیں، جو کرکٹ کے مائنر اور فائنر پوائنٹس ہوتے ہیں، ان کو نہیں سمجھتے. انہوں نے اعتماد کیا سلیکشن کمیٹی پہ، اپنے ڈیٹا اینالسٹ پر، اپنے پلیئرز پر، اپنے کپتان کے اوپر کہ نہیں، اگر یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ایک دوسرے اسپنر کی ضرورت نہیں ہے تو ٹھیک ہے، نہیں کر رہے یہ لوگ ریویو، ٹھیک ہے. انہوں نے ان کے اوپر چھوڑا، اور یہ ایک اچھے ایڈمنسٹریٹر کی نشانی ہوتی ہے کہ وہ اپنی ٹیم کے اوپر اعتماد کرتا ہے. لیکن ہمارے سلیکشن کمیٹی، ہمارے کپتان اور ہمارے ہیڈ کوچ نے جن فاسٹ بالرز پہ تکیہ کیا تھا وہ اتنی اچھی پرفارمنس نہیں دے سکے. وہ بار بار کہتے ہیں کہ یہ ورلڈ ریناؤنڈ فاسٹ بالرز ہیں، بالکل ہیں، زبردست ٹریو آف فاسٹ بالرز ہیں، لیکن وہ اس ٹورنامنٹ میں بالکل بھی پرفارم نہیں کر سکے. 3 فاسٹ بالرز نے ملا کے 377 رنز دیے اور صرف 5 وکٹیں حاصل کی ہیں، جو مطلب بہت ہی زیادہ رنز دیے، بہت ہی کم وکٹیں لی، اور پاکستان اسی کی وجہ سے پاکستان کی پرفارمنس خراب رہی. وہ اتنا زیادہ ریلائی کر رہے تھے اور انہوں نے بالکل کسی کی بھی بات نہیں سنی، جبکہ سفیان مقیم نے ورن چکرورتی ہی کی طرح T20 میں اچھا پرفارم کیا تھا. ایک ون ڈے اس نے بھی کھیلا تھا، ایک ون ڈے ورن چکرورتی نے بھی کھیلا تھا. تو آپ یہ دیکھیں کہ ایک بریو اپروچ ہوتی ہے، ایک اپروچ ایسی ہوتی ہے کہ نہیں، ہم تو کسی کی بات نہیں مانیں گے، ہم نہیں کھلائیں گے اس اسپنر کو، یہ تو بہت ان ایکسپیرینسڈ ہے. ورن چکرورتی بھی اتنا ایکسپیرینس نہیں تھا، اس نے 16-17 T20 کھیلے تھے، اسی کی بنیاد پر اسے ایک ون ڈے کھلایا انگلینڈ کے خلاف اور پھر چیمپئنز ٹرافی میں لے آئے. تو یہ بیسیکلی کسی کی بھی اجارہ داری نہیں ہونی چاہیے، کسی بھی گروپ بندی نہیں ہونی چاہیے. جدھر گروپ بندی آ جاتی ہے وہاں گڑبڑ شروع ہو جاتی ہے. لیکن کامران، اب ایک طرف تو انڈیا ورسز آسٹریلیا ہے، دوسری طرف دوسرا سیمی فائنل آپ کو کس کا ہوتے ہوئے لگ رہا ہے؟ دیکھیے، دوسرا سیمی فائنل لاہور میں ہے اور دونوں ٹیمیں بڑی تگڑی ہیں. چاہے وہ بیٹنگ دیکھ لیں، آپ کمپیریزن کر لیں، چاہے بالنگ کر لیں. وہاں پہ جو پریشر کو اچھے طریقے سے ہینڈل کر سکے گا، جس کا اچھا گیم پلان ہوگا، وہی ڈومینیٹ کرے گا. دوسری طرف تو مجھے لگ رہا ہے کہ انڈیا، چاہے کوئی یہ آسٹریلیا کیا، ساؤتھ افریقہ بھی آتی، نیوزی لینڈ بھی آتی، تو انہوں نے ایسی میچز جیتنے تھے جیسے راؤنڈ کے انہوں نے 3 میچز جیتے ہیں. تو ایک اچھا میچ لاہور والا نظر آئے گا، فائٹنگ نظر آئے گی. لیکن دوسرے سیمی فائنل میں اتنا ایسا میچ نہیں نظر آئے گا. لیکن آپ کہہ سکتے ہیں کہ نیوزی لینڈ کی ٹیم بالنگ. اوکے، سو نیوزی لینڈ، آپ یو تھنک کہ نیوزی لینڈ ول بی بیٹر؟ میرے خیال سے ساؤتھ افریقہ بیٹر ہے. اوکے، بالنگ میں اور بیٹنگ میں آپ دیکھیں فارم میں ہے، اور نیوزی لینڈ سے بڑی محنت کرنی پڑے گی ان کو جیتنے کے لیے. تھوڑا سا آپ 5% زیادہ دے سکتے ہیں ساؤتھ افریقہ کو. ہاں، شاید صاحب آپ بھی یہی سمجھتے ہیں کہ ساؤتھ افریقہ بہتر ہے نیوزی لینڈ سے؟ بالکل، ان کی کمپلیٹ ٹیم ہے، ان کا پیس اٹیک بہت اچھا ہے، ان کے پاس جو اسپنر ہے وہ بہت اچھا ہے، ان کی بیٹنگ بہت ہی اچھا کر رہی ہے. اور مجھے تو لگ رہا ہے انڈیا ورسز ساؤتھ افریقہ ہی فائنل ہوگا. آلدو کہ میری خواہش ہے کہ فائنل ہو ساؤتھ افریقہ اور آسٹریلیا کے درمیان، جو کہ بارش کی نظر ہو گیا تھا، انہوں نے آپس میں کھیلا بھی نہیں، اور لاہور میں ہو تو کم از کم ہماری ایک میزبانی کا جو شرف ہمیں ملا تھا، ہمیں میزبانی کا جو ایک سمجھے آنر ملا تھا، وہ کم از کم ہمارا پورا تو ہو. قدرت کو ہمیں یقیناً اس میں فیور کرنا چاہیے، اور ایک برا دن انڈیا کا ہو تاکہ فائنل ہمارا لاہور میں ہو، ہمارے لوگ بھی خوش ہوں، ہمارا چیمپئنز ٹرافی کو جو میزبانی کا حق تھا وہ ادا ہو اگر فائنل لاہور میں. اللہ کرے ایسا ہو، لیکن کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہے ایسی، ابھی تک تو کوئی برا دن گزرا نہیں ہے انڈیا کا. لیکن عمران، نیوزی لینڈ جی اچھا ایک آئے گا، جی بالکل آئے گا. اسی دعا کے اوپر ہم نے قائم رہنا ہے فی الحال سارے پاکستانیوں نے، کیونکہ وی وانٹ کہ فائنل پاکستان میں، اور اگر انڈیا کے ساتھ ہوتا ہے obviously it'll be in Dubai. نیوزی لینڈ کا دورہ بھی آنا ہے کامران ہمارا پاکستان کا، اس کے لیے بھی پھر ہم اسی ٹیم کو لے کر رہے ہیں، کیا چیزیں چینج ہو؟ we've heard کہ چینجز ہوئی and all, but پھر بھی what are we going to take from here to there? دیکھیں، نیوزی لینڈ ٹور ہمارے لیے آپ یہ کہہ سکتے ہیں ایک نئی ٹیم آپ لے کے جا سکتے ہیں، بنیاد رکھ سکتے ہیں نئے پلیئروں کے ساتھ.
ओनली फॉर T20 में। आप अपने कुछ सीनियर प्लेयरों को आप रेस्ट दे सकते हैं, बल्कि T20 से बिल्कुल 8-10 महीने साइडलाइन कर दें, इनको कहें कि आप टेस्ट मैचेस की तरफ ध्यान दें, वर्ल्ड चैंपियनशिप जो नेक्स्ट शुरू होनी है उसकी तरफ ध्यान दें, वनडे क्रिकेट की तरफ ध्यान दें। T20 हम 2026 की टीम बनानी है वर्ल्ड कप के लिए, तो हम चाहेंगे कि नए लड़कों को अपॉर्चुनिटी दें, बैकअप प्लेयर्स तैयार कर सकें, वो बड़ा जरूरी है। और वनडे जरूर लेके जाना चाहिए, जो समझ आती है, जिसने रेस्ट करना है, जो समझते हैं फॉर्म अच्छी नहीं है, उनको आप ड्रॉप कर सकते हैं, रेस्ट दे सकते हैं। लेकिन T20 में मैं एटलीस्ट चाहता हूँ कि कप्तान ना इतना चेंज किया जाए, लेकिन यह है कि बाकी जो लड़के हैं, नए लड़कों को मौका जरूर दिया जाए। आपके बैकअप प्लेयर्स तैयार करने बड़े जरूरी। आगे आप देखें, ये क्रिकेट की परफॉर्मेंस जो पाकिस्तान की टीम की आई है, ये उसकी वजह से आई है। 6-7 सालों में हमने एक सडन ग्रुप की तरफ ही देखा, उससे बाहर हमने देखा नहीं है, जिसकी वजह से नुकसान पाकिस्तान की क्रिकेट को हुआ। अब इस चीज से बाहर निकलना और अच्छी क्रिकेट भी खेलनी है और प्लेयर्स भी डेवलप करने हैं। आपने प्लेयर और पूल इतने बनाने हैं, 20-25 से नहीं काम चलेगा। अब हम लोगों को 35-40 लड़कों का पूल बनाना पड़ेगा, वो उसी सूरत जब आप अब T20 क्रिकेट में अपॉर्चुनिटी नए लड़कों को देंगे। अच्छा, वैसे ये वाला आपका पॉइंट शायद साहब, वेरी क्विकली आई हैव टू रैप दिस सेगमेंट अप देन, ये वाला पॉइंट मैं कुछ क्रिकेटर से और भी बात कर रही थी, वो भी यही कह रहे थे कि T20 खेल खेल के हमारी टीम के बहुत सारे सीनियर प्लेयर्स का स्टेमिना इतना डाउन हो चुका है कि उनके लिए वनडे और उनके लिए टेस्ट नामुमकिनात में से बनता चला जा रहा है। तो वी हैव टू लुक एट देयर स्टेमिना एज वेल। क्या ये बात, ये एनालिसिस आपको समझ आता है? बिल्कुल ऐसा ही है। हमें इंडिया का जो ब्लूप्रिंट है, इंडिया का जो सिस्टम है, उसे फॉलो करना पड़ेगा। उनकी T20 की टीम बिल्कुल बॉलर्स बैट्समैन सब अलग हैं, उनके वनडे के सारे बॉलर्स सारे बैट्समैन अलग हैं, तो हमें अब वही फॉलो करना पड़ेगा। और न्यूजीलैंड में कम से कम 15 खिलाड़ियों में 4 बैट्समैन नए, 4 बॉलर नए लेके जाने पड़ेंगे, इसलिए कि आपकी न्यूजीलैंड पहला स्टेप है टुवर्ड्स 2026 T20 वर्ल्ड कप, जो फरवरी 2026 में होगा। All right, शाहिद हाशमी साहब, थैंक यू वेरी मच। कामरान अकमल साहब, थैंक यू मच फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम। इसी के साथ ब्रेक की तरफ जाते हैं और एक अजीबो गरीब सी सूरत हाल सिर्फ एक जान जाने के बाद, एक मर्डर के बाद जो है सामने आ रही है, अनफोल्ड हो रही है, एंड इट्स स्टिल अ डेवलपिंग स्टोरी। इस हवाले से बात करेंगे आफ्टर ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, एक कत्ल केस यानी मुस्तफा आमिर का कत्ल केस से इतने सारे इतना बड़ा पेंडोरास बॉक्स खुल गया है। क्या वो कत्ल केस के बाद मनी लॉन्ड्रिंग के साथ साथ जो मनशियात के केसेस हैं वो और पता नहीं क्या क्या चीजें सामने आ रही हैं। एक अजीब सा गैंग जो है वो एक तरह से उसके ऊपर से पर्दाफाश होते हुए नजर आ रहा है। एंड दिस इज समथिंग जिसके बारे में बहुत सारे सिविल सोसाइटी के लोग इससे पहले ही कहते थे कि इतना बड़ा ड्रग का गैंग है, इतने बड़े मनशियात फरोशों का गैंग है कि ये हमारी आने वाली नस्लों का कबाड़ा कर रहे हैं, उनका सत्यानाश हो रहा है। और अब सूरत हाल ये है कि इसके अंदर कौन कौन से बड़ी जो शार्क्स हैं वो भी इन्वॉल्व है, वो भी अब सारी चीजें सामने आने लगी हैं। लेकिन इस हवाले से जो नेशनल असेंबली की स्टैंडिंग कमेटी है उसने 28 फरवरी को ये कहा है कि जी एक कमेटी बनाई जाए। उस कमेटी के अंदर अरसलान मंजूर हैं जी, डेप्यूटी डायरेक्टर फोरेंसिक चेयरमैन, आमिर जेब हैं असिस्टेंट डायरेक्टर फोरेंसिक्स मेंबर हैं, और मोहम्मद शुएब शहाब हैं सब इंस्पेक्टर हैं, वो भी मेंबर होंगे। ये जो ऑर्डर है ये ऑफिस ऑर्डर नंबर 26/2025 का, ये ऑफिस ऑफ डेप्यूटी डायरेक्टर क्राइम रिपोर्टिंग सेंटर फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी कराची से है। इसी केस को जरा एक तो समझने की कोशिश करें, क्या हुआ, किधर किधर कोताही हुई, ये इस तरीके से हमारे यहाँ मनशियात कैसे फैले, और ये अनवेल होने के लिए क्या एक कत्ल होना जरूरी था या उससे पहले भी हमारे इदारों की कुछ जिम्मेदारी बनती थी। ये सारी चीजें जानते हैं। नजीर शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं, नुमाइंदा खुसूस कार्रवाई के कराची से और इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट भी हैं। नजीर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम। ये तो बड़ी अजीबो गरीब सी चीजें अनफोल्ड होने लग गई हैं। शुरू तो मर्डर केस से हुआ था और अब बहुत सारी और सिचुएशन सामने आने लग गई हैं। कुछ बैकग्राउंड के साथ समझाएंगे नजीर साहब? देखें, बिल्कुल इसका बैकग्राउंड ये है कि 5-6 जनवरी को एक लड़का मुस्तफा आमिर लापता होता है और उसकी वालदा पुलिस और दीगर इदारों के पास जाती है कि मेरा बेटा मुबैना तौर पर अगवा हो गया है, और पुलिस ये कहती है कि आपका बेटा इससे पहले भी ANF के हाथों गिरफ्तार हो चुका है। तो यही तस्वुर किया जा रहा था। उनकी वालदा मीडिया के पास भी गई, लेकिन यही कहना था कि शायद उसको ANF ने ही उठाया हो, जो किसी वक्त भी जाहिर करेंगे। फिर अचानक से पता चलता है कि वो एक और उसके साथ मामला चल रहा था और
8 फरवरी को जब पुलिस जो अरमगान के घर पर जाती है छापामार कार्रवाई करने और वहाँ मुकाबला होता है, तब अचानक से सारे इदारों को पता चलता है कि यहाँ पर कोई शख्स है, और जो 4 घंटे तक पुलिस से मुकाबला करता है और पुलिस अंदर दाखिल होने में किसी सूरत कामयाब नहीं हो पाती, और मोबाइल से दरवाज़ा तोड़कर जब पुलिस अंदर दाखिल होती है और अरमगान को गिरफ्तार करती है, तो उसकी गिरफ्तारी के बाद फिर जो इंकशाफात सामने आते हैं तो वो इंतहाई चशम कुशा थे, जिसने न सिर्फ लोकल बल्कि नेशनल लेवल पर भी लोगों को हैरत पर मजबूर कर दिया कि अरमगान जिसका खुद का भी ताल्लुक एक ऐसे कॉल सेंटर से था जो वो गैर कानूनी काम करता था, पुलिस को उसके घर से 6 ऐसे हथियार मिले जिसमें से एक इसराइली साख्ता भी है उजी, और 62 के करीब लैपटॉप मिले जिसके अंदर इतना डाटा बताया जा रहा है कि अभी तक उसको रिट्रीव किया जा रहा है। 4 घंटे तक इसने पुलिस को एंगेज किया रखा इस एक 28-30 साल लड़के ने, और पुलिस किसी सूरत में उसको पकड़ने में कामयाब नहीं हो पा रही थी। एक डीएसपी और एक पुलिस एहलकार जख्मी हुआ तब जाकर इसको गिरफ्तार कर सके, और इसकी गिरफ्तारी के 2 दिन बाद जब दोबारा इसकी निशानदेही पे छापा मारा तो 3 और हथियार इसके घर से मिले। फिर इसी की निशानदेही पर इसके 2 मुलाजमीन को गिरफ्तार किया गया जिन्होंने बताया कि वहाँ से उन्होंने घर पे जो मुस्तफा आमिर को जब मारा था इब्तिदा में, जब वो जिंदा था उसका खून जो बहा था वो साफ किया था। फिर शिराज नामी कैरेक्टर गिरफ्तार हुआ। उसके बाद एक SIO को टास्क दिया गया मंशियात के हवाले से, तो उन्होंने फिर एक बड़ी कार्रवाई की और पाकिस्तान के बड़े टीवी एक्टर साजिद हसन के बेटे साहिर हसन को गिरफ्तार किया, जिसने इतने बड़े बड़े इंकशाफात किए। तब जाकर पता चला कि ये सारे आपस में एक दूसरे से रिलेटेड थे। फिर इसमें सबसे पहले मार्शा शायद एक मिनट कथा कलाम के लिए माजरत, लेकिन यहाँ और भी बहुत बड़े बड़े लोगों के जो औलादे हैं उनके नाम आ रहे हैं। हम नाम नहीं लेंगे जब तक पुलिस खुद अनाउंस नहीं करती, लेकिन मेरे सुनने में आया कि कुछ ऐसे लोग भी हैं जो कि बड़े बाअसर हैं और इसीलिए पुलिस की जो कार्रवाई है वो बड़ी सुस्त रवि का शिकार थी इनिशियली। बिल्कुल ऐसा ही है, और 12 नाम तो उसने वो दिए जो उसने अपने तफ्तीश में दिए हैं, जो पुलिस ने तकरीबन मिटा कर रखे हुए हैं। कई नाम इसने मेरे सामने लिए हैं क्योंकि इसको जब स्पेशल सेल लेकर आए थे इत्तेफाकी बात मैं वहाँ मौजूद था, बगैर किसी डरो खौफ के नाम बता रहा था, जिसमें पाकिस्तान के सिंध की बड़ी जो पॉलिटिकल बड़े नाम हैं, उसके अंदर ब्यूरोक्रेट्स हैं, बड़े बिजनेसमैन हैं। इसने खुद कहा कि मैं उनके बच्चों को देता था, और पुलिस जो स्पेशलाइज्ड यूनिट है वो इस चीज़ का दावा करती है कि जो आमिर जो है मुस्तफा आमिर उसकी मौत से और साहिर हसन की गिरफ्तारी से इनका आपस का जो नेक्सस था जब ये टूटा है, तो वीड ड्रग की 50% तक जो सेल है वो रुक गई है। एक तो होता है ना कम हो गई है, कम नहीं हुई है, रुक गई है, यानी कि इनके जो अपने कॉन्टेक्ट थे वो टूट गए। 70 करोड़ रुपए की अब तक ये बाहर से वीड मंगवा चुका था साहिर, जो कराची में मुख्तलिफ जगहों पे कॉलेज और यहाँ मनी लॉन्ड्रिंग का केस भी आता है नज़ीर, फिर यहाँ मनी लॉन्ड्रिंग वाला केस भी आता है। एक हम लोग इंपोर्ट बंद कर देते हैं कि हमारे डॉलर वायर्स आ रहे हैं, इधर वो बाहर से 70 करोड़ से जायद की मनशियात मंगवा रहा है। तो ये पैसे किस तरीके से ट्रांसफर होते थे जो केस खुला है मनी लॉन्ड्रिंग वाला? देखिए अनिका, आपको याद होगा पाकिस्तान का अगर कभी नाम ग्रे लिस्ट में आने भी लगा तो उसके अंदर बड़ी वजह एक मनी लॉन्ड्रिंग को भी कहा जाता था। तो जिस तरह ये कॉल सेंटर गैर कानूनी चलाए जा रहे थे, मनी लॉन्ड्रिंग का इंकशाफ हुआ, तो फौरी तौर पर जुमरात वाले दिन वज़ीर आला सिंध की जानिब से इस केस में IG सिंध समेत दीगर अफसरान को, और जुम्मे वाले दिन IG सिंध को कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए दाखिला की जानिब से बुलाया गया। एक लोकल सतह पर तहकीकाती कमेटी बनाएगी जिसमें DIG CI मुक़द्दस हैदर समेत दीगर अफसरान को शामिल किया गया है, और IG सिंध ने एक खत FIA साहिब कराम सरकार को लिखा ताकि मनी लॉन्ड्रिंग की तहकीकात की जा सके। ये भी पता चला है कि 90 रोज के लिए इसके जितने भी असासे हैं उनको मंजमद करने के भी अहकामात दिए गए हैं। इस केस के अंदर अगर हम देखें तो बहुत सारे इदारे डायरेक्टली या इनडायरेक्टली मुलविस होते हैं। पुलिस यहाँ पर इसलिए मुलविस होती है कि एक मर्डर हुआ है, लेकिन अगर आप नारकोटिक्स में देखें तो इसमें एक्साइज का भी काम था, ANF का भी काम था। अगर आप इसमें मनी लॉन्ड्रिंग और डार्क वेब और कॉल सेंटर गैर कानूनी देखें तो ये बराह रास्त FIA का काम था कि FIA को क्यों पता नहीं चला कि एक इतने पोश इलाके में गैर कानूनी काम चलता रहा। इसने अपने साथ सिर्फ जो सिक्योरिटी अमला रखा हुआ था और जो ब्लू वर्दी वाले आम सिक्योरिटी गार्ड होते हैं उनको जदीद असला दिया हुआ था। और आप बिलीव करें कि वज़ीर आला सिंध या IG सिंध के पास भी इतनी सिक्योरिटी नहीं है जितनी एक लड़के के पास थी, और कोई इसको नाम से नहीं जानता था, सब इसको बॉस कहते थे। इसने अपनी एक रियासत कायम करके रखी हुई थी, और आज से 5 महीने पहले जब गिजरी पुलिस इसे गिरफ्तार इससे एक केस के सिलसिले में गई तो उसने उनको शट अप कॉल दी। उसने कहा कि आप अंदर आना तो दूर की बात, आप मेरे दरवाजे भी खड़े नहीं हो सकते, ये पाकिस्तान का हिस्सा ही नहीं है, मेरी टेरिटरी है, आप यहाँ से चले जाएं।
تو پولیس نے کافی کوشش کی, جب اندر نہیں جا سکے تو آخر وہ واپس چلے گئے. یہ میں آپ کو 5 مہینے پہلے کی بات بتا رہا ہوں. ابھی جو عدالت کے اندر بھی اس لڑکے ارمغان نے شکایت کی, جی مجھے کھانا نہیں دیا جا رہا, ایک جان لے لی, اور دوسری طرف یہ شکایت ہو رہی ہے جی مجھے کھانا نہیں دیا جا رہا ہے, all that. تو ابھی بھی کیا یہ اتنی پشت پناہی ہے اس کی کہ اتنے دیدہ دلیری سے جج کے سامنے کہہ رہے جی مجھے کھانا دیں, مجھے واش روم جانے دیں, مجھے پانی دیں, صاف سونے کی جگہ دیں؟ دیکھیں یہ بہت کراچی کا سال 2025 کا ہائی پروفائل کیس ہے. ایسا سوال نہیں پیدا ہوتا کہ پولیس اس کو کھانا نہ دے یا اس کی جو مانگے وہ پوری نہ کرے. یہ بار بار بے ہوش ہونے کی ایکٹنگ بھی کرتا ہے. دراصل جب اس طرح کے کیسز ہوتے ہیں تو وکیل بھی شکار ہوتے ہیں کہ آپ نے اس طریقے سے کرنا ہے, تفتیش سے بچنا ہے, تو اس کے لیے بار بار یہ اپنے بیانات بھی بدل رہے ہیں. شیراز جو اس کیس کا آئی وٹنس بھی ہے اور کو اکیوز بھی ہے, اس کی جانب سے باقاعدہ اقبالی بیان دیا گیا جج کو. اسی طرح جو 2 ملزمان تھے جنہوں نے خون صاف کیا, انہوں نے بھی بتایا کہ ہم نے اس طریقے سے کیا. بہت ساری شواہد اس کے خلاف ہیں. We'll keep following this. نذیر صاحب very much. ہم اس کو فالو کرتے رہیں گے کیس کو, because this is very very alarming. ہماری پوری اگلی نسل خراب کرنے کی کوشش, 50% اس منشیات کی جو ہے سپلائی ہے وہ بند ہو گئی ہے اس ایک لڑکے کی وجہ سے. تو اس کے پیچھے تو پورے پاکستان کا جو ایک ذمہ داری بنتی ہے مورل, وہ بنتی ہے. انیکا نثار کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.